वालेकुम वरहमत llaहि वबरकातुहू। लीगल लेक्सिकॉन एकेडमी चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। सादा और आसान अल्फाज में सेक्शंस को, रूल्स को समझने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। आज हम सेक्शन 6 की मुकम्मल वजाहत चंद मिनट के अंदर इंशाल्लाह करेंगे, जो आपको बिल्कुल आसानी के साथ समझ में आएगी। पिछले सेक्शंस 1 से लेके 5 तक अगर आपको थोड़े ही मिनट्स के अंदर आराम से आसान अल्फाज में समझने हैं तो हमारे पिछले वीडियोस को ज़रूर विज़िट कीजिए, और अगर ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद होती है तो हमें ज़रूर लाइक कीजिए, अपने कमेंट से हमें आगाह कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ये हमारे लिए इनकरेजमेंट होगी। तो शुरू करते हैं। क्या कभी आपने सोचा है कि अगर किसी का 10 करोड़ का तनाज़ा हो तो क्या वो उसे लेकर बराह रास्त किसी भी जूनियर सिविल जज के पास जा सकता है? जवाब होगा कि नहीं। कानून में हर अदालत की एक पावर लिमिट होती है और उस पावर लिमिट के मुताबिक उसको चलना होता है। आज हम सिविल प्रोसीजर कोड के सेक्शन 6 को इसी तरह समझेंगे कि इंशाल्लाह आप ज़िंदगी भर इस कॉन्सेप्ट को नहीं भूलेंगे। सेक्शन 6 का एक सेविंग क्लास है, या हम सेक्शन 6 को एक सेविंग क्लास की तरह समझ सकते हैं, या सेक्शन 6 सेविंग क्लास की तरह काम करता है। ये सादा अल्फाज में कहता है कि किसी भी अदालत को ये अख्तियार नहीं है कि वो अपने माली अख्तियार यानी पेक्यूनियरी लिमिट्स से बढ़कर किसी भी मुकदमे की समाअत करे। इसका मतलब ये है कि हाई कोर्ट या सूबाई हुकूमत हर रैंक के जज के लिए एक माली हद मुकर्रर करती है। मसलन सिविल जज क्लास 3, क्लास 2 और क्लास 1, हर एक की हद दूसरे से मुख्तलिफ होती है। देखें, ये दिस सेक्शन इज अपॉन 3 पिलर्स। First one is pecuniary jurisdiction, second one is valuation of the suit, and third one is overvaluation or undervaluation. याद रखिए, पेक्यूनियरी लफ्ज़ जो है वो माल के लिए, पैसे के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। और जुरिस्डिक्शन कहते हैं अख्तियार। अच्छा, यहाँ पर हम तीनों को थोड़े से अल्फाज में समझने की कोशिश करते हैं। पहले नंबर पर है पेक्यूनियरी जुरिस्डिक्शन, यानी कानून में अख्तियार की कई किस्में हैं, जैसे टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन है, सब्जेक्टिव जुरिस्डिक्शन है, इलाकाई हो गई या मौज़ूआती हो गई। लेकिन सेक्शन 6 का ताल्लुक सिर्फ पैसों से है, जिसके लिए लफ्ज़ पेक्यूनियरी का इस्तेमाल किया जाता है। आप अगर समझना चाहते हैं तो पेक्यूनियरी सिर्फ पैसों के लिए लफ्ज़ को की माना पेक्यूनियरी की पैसों के लिए है, माल के लिए है। यानी ये वो तराजू है जिससे नापा जाता है कि केस किस अदालत में जाएगा। उसके बाद सेकंड वन पे आता है वैल्यूएशन ऑफ द सूट। केस यानी दावे की कीमत का तयन के केस दायर करते वक्त प्लेंटिफ जो है थ्रू हिज काउंसिल और थ्रू हिज एडवोकेट खुद ये तय करता है कि उसके दावे की कीमत क्या है। यानी यहाँ सूट वैल्यूएशन एक्ट 1887 अपना किरदार अदा करता है। अगर आप ज़मीन का केस कर रहे हैं तो उसकी सरकारी कीमत देखी जाएगी। अगर आप पैसों की लेन देन का कोई केस कर रहे हैं, सूट दाखिल कर रहे हैं, तो आपकी टोटल रकम देखी जाएगी। थर्ड वन जो पिलर हम कहते हैं वो है ओवर वैल्यूएशन या अंडर वैल्यूएशन। यहाँ पर यह नुक्ता भी बहुत अहम है। बाज़ औक़ात हम लोग एडवोकेट्स या जो लिटिगेट होता है उसके इसरार पर जानबूझकर अपने केस की कीमत कम जाहिर करते हैं ताकि छोटी अदालत में चले, या फिर कुछ ज़्यादा ज़ाहिर करते हैं ताकि बड़ी अदालत में चले। ये हम अपने फेवर के हिसाब से करते हैं। कानून जो है ना, वो लॉ इसे नापसंद करता है। अदालत को अगर लगेगा कि कीमत गलत लगाई गई है तो वो केस आपको वापस कर देगा और अदालत को ज़रूर पता चलेगा। आप नहीं बताएंगे, मुमकिन है कि कल आपका जो मुखालिफ है, डिफेंडेंट जिसे आप कर रहे हैं, जिसके साथ आपका तनाज़ा चल रहा है, कंट्रोवर्सी है जिसके साथ, वो आकर आपको बताए, कोर्ट को बताए, साबित करे कि भाई ये तो अंडर वैल्यूएशन इसने की है कोर्ट फी से बचने के लिए, या अपने किसी भी इंटरेस्ट के लिए, या ओवर वैल्यूएशन की है अपने किसी भी इंटरेस्ट के लिए। देखें, उसको मैं एक जामिया मिसाल देता हूँ। वी आर गोइंग टू डीप डाइव into some kind of the example। फर्ज करें लाहौर या कराची में एक सिविल जज क्लास 1 के पास लामहदूद अख्तियारात हैं। कराची के एक सिविल जज क्लास 1 का जो सिविल जज है उसके पास अनलिमिटेड पेक्यूनियरी जुरिस्डिक्शन है, लिमिट्स अनलिमिटेड है। तो जबकि क्लास 2 के पास सिर्फ 50 लाख तक के केस सुनने का अख्तियार है।
اگر آپ کا پراپرٹی کا تنازع 60 لاکھ کا ہے اور آپ اسے کلاس 2 کے پاس لے جاتے ہیں تو وہ جج صاحب جو ہے نا وہ قانوناً یا وہ کورٹ جو ہے وہ قانوناً اس کیس پر کوئی آرڈر جاری کرنے کی مجاز نہیں ہے. ہی از ناٹ امپاورڈ ٹو ڈائریکٹ اینی تھنگ، ایون ہی از ناٹ امپاورڈ ٹو انٹرٹین دیٹ کیس. آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اگر وہ جج شاید کسی وجہ سے ڈیو ٹو اوور سائٹ اور ڈیو ٹو سم ریزنس کوئی بھی فیصلہ دے دیں تو وہ پھر اس فیصلے کی کوئی بھی قانونی حیثیت نہیں ہوگی، وہ زیرو ہوگی اس فیصلے کی حیثیت، کیونکہ اس کے پاس وہ کیس سننے کا اختیار یعنی جورسڈکشن ہے ہی نہیں. اچھا اگر جورسڈکشن نہیں ہے تو پھر جج کا یہاں پر کیا رول ہوگا، کیا کرنا چاہیے جج کو؟ اس کے لیے یہاں پر تھوڑی سی ایک ٹچ آپ کو میں دے رہا ہوں جو میں نے آپ کو پلرز کی بتائی کہ پھر وہ آرڈر 7 رول 10 کے تحت وہ جو ہے وہ سوٹ جو ہے وہ واپس کرے گا. یعنی عدالت جب یہ دیکھتی ہے کہ کیس اس کی مالی حد سے باہر ہے تو وہ اسے ڈسمس یعنی خارج نہیں کرتا بلکہ ریٹرن واپس کرتا ہے. عدالت اس پر ایک نوٹ بھی لکھتی ہے کہ یہ کیس میرے اختیار میں نہیں ہے، اسے متعلقہ کنسرن کورٹ میں پیش کیا جائے. اسی کو آرڈر 7 رول 10 کہتے ہیں. آرڈر 7 اور رول 10 پر میں نے ایک تفصیل کے ساتھ اور انہی چند منٹ کے اندر اپنا ایک ویڈیو بنایا ہے، اسی چینل پر آپ اسے بھی جا کر دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پر ایک اور چیز بھی ضروری ہے کہ میں آپ کے سامنے رکھوں کہ اگر اکثر لوگ پوچھتے ہیں اور سوچتے ہیں، کبھی کبھار لٹیگنٹس کو کورٹ کا نہیں پتہ ہوتا یا قانون کا نہیں پتہ ہوتا، وہ یہ سوچتے ہیں کہ ڈیفینڈنٹس اور پلینٹفس اور خود یہ بھی ہوتا ہے کبھی کبھار کہ وہ آپس میں مل کر آتے ہیں کہ ہم کورٹ سے جو ہے وہ ایک ڈگری لے لیں اپنے لیے، اور وہ ڈیفینڈنٹ کے بھی حق میں ہوتا ہے یا اس کی بھی فیور میں ہوتا ہے کہ ہم اگر دونوں فریقین راضی ہوں تو بس داخل کر دیں آپ کیس. تو کیا یہ ممکن ہے کہ جج سے کہے کہ جج صاحب اگر ہم دونوں فریقین راضی ہوں تو کیا آپ ہمارا کیس جو ہے انٹرٹین کریں اور چلائیں اس کو؟ تو جواب اس کا رپلائی ہوگا کہ ہرگز نہیں، بالکل نہیں، نہیں ہو سکتا. یاد رکھیں جو ہے نا کنسنٹ کے ناٹ کنفر جورسڈکشن. کورٹ کی جو صوبائی حکومت، پروونشل گورنمنٹ اور یا ہمارے ہاں ہائی کورٹ ہے، وہ جو جورسڈکشن طے کرتی ہے اس سے آگے کورٹ کا جج جو ہے وہ قطعاً نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے. اور اگر جائے گا تو ہی ہیز ٹو ایکسپلین اٹ، یا میں نے جیسے اوپر کہا کہ پھر وہ اس کی جو اہمیت ہوگی وہ زیرو ہوگی. ٹھیک ہے. آیا سمجھ میں؟ یعنی آپ کی مرضی قانون کے بنائے ہوئے دائرے کو بڑا یا چھوٹا نہیں کر سکتی. خلاصہ یہ ہے کہ سیکشن 6 عدالتوں کے نظام کو ترتیب میں رکھتا ہے تاکہ ہر جج اپنے مقرر کردہ دائرے میں رہ کر کام کرے. اگر آپ وکیل ہیں تو کیس فائل کرنے سے پہلے اپنے صوبے کے جو سول کورٹ آرڈیننس ہے اس کو ضرور دیکھیے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ جو جج ہے وہ فرسٹ کلاس سول جج اور سیکنڈ کلاس سول جج اور تھرڈ کلاس سول جج میں سے کس کے پاس میرے سوٹ کو داخل کرنے کے لیے جورسڈکشن، پیکیونیری جورسڈکشن ہے، تاکہ آپ کو پھر واپس کیس نہ کرنا پڑے اور پھر اس طرح نہ ہو کہ جب آپ کیس جب تک آپ کے پاس واپس ہو تب تک اس میں مہینے بھی لگ جائیں اور کبھی کبھار سال بھی لگ جاتے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ پورا سیکشن 6 کا آسان الفاظ میں ایک تھیم ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا سیکشن 6. اور آخر میں ضرور میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ یہ ویڈیو آپ کے لیے سود مند رہی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری کمیونٹی کا حصہ بنیے، کمنٹ ضرور کیجئے، مجھے اپنے رائے سے آگاہ ضرور کیجئے. اور انشاءاللہ اس ویڈیو کے بعد ہم سیکشن 7 پہ بات کریں گے. ایک سیریز ہے جو ہم چلا رہے ہیں سیکشنز کی، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس کو ضرور شیئر کیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، خوش رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.